मैं दुल्हन बनी अपने शौहर का इंतजार कर रही थी। वो अंदर आया, मेरा घूंघट पलटे बगैर ही बोला, तुम बदसूरत हो। मैं हैरान हुई इनकी इस बात पर, क्योंकि मैं तो खानदान की सबसे हसीन लड़की थी। मैंने घूंघट पलटकर अपना चेहरा उन्हें दिखाना चाहा, तो इन्होंने मेरा हाथ सख्ती से रोककर मुझे मना कर दिया कि मैं अपना चेहरा उन्हें न दिखाऊं। वो उसी वक्त घर छोड़कर चले गए और 2 साल बाद लौटे तो मेरी तरफ देखकर बोले, अम्मा खाना दे दे। यह सुनते ही मेरे पांव तले से जमीन निकल गई। लेकिन अगले ही पल साथ वाले गांव से मेरे लिए रिश्ता आया। लड़के की शहर में नौकरी थी। वो बहुत ही शरीफ और खूबसूरत लड़का था। मेरी मामी को रिश्ता पसंद आया। इन्होंने फौरन हाँ कर दी। मामी पहले ही मुझसे जान छुड़वाना चाहती थी, क्योंकि मेरे वालिदैन हयात नहीं थे। मैं बचपन से उनके घर में पल रही थी और उन पर बोझ थी। ऊपर से रिश्ता अच्छा था तो जल्द शादी हो गई। शादी से पहले मैंने सिर्फ एक बार अपने होने वाले शौहर को देखा था और वो मुझे बहुत पसंद आए थे। मैं दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा कर रही थी और बहुत खुश थी कि मुझे अच्छा शौहर मिल रहा है। लेकिन मुझे मालूम नहीं था कि मेरी जिंदगी का सबसे तारीक बाब शुरू होने वाला है। शादी की पहली ही रात निकाह के बाद मेरी सास मुझे मेरे शौहर के कमरे में लेकर गई। सारा, आज से इस घर को अपना घर समझो। तुम मेरी बेटी हो, बहू नहीं, और मुझे तुम अपनी सास नहीं माँ समझना। मेरी सास ने मुझे कमरे में बिठाते हुए कहा तो मैं खुशी से सरशार हो गई। इतनी अच्छी सास मिली थी मुझे, मैं हैरान थी। मेरी सास मुझे वहां बिठाकर चली गई। मैं काफी देर तक अपने शौहर का इंतजार करती रही, मगर वो नहीं आए। यहाँ तक कि रात का 1 बज गया। मैं इतनी परेशान हो गई कि मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था, क्योंकि रात बहुत हो गई थी। इस वक्त तो गांव वालों के लिए आधी रात होती है। फिर अचानक से दरवाजा खुला और मेरे शौहर अजीज अंदर दाखिल हुए। मैं संभल कर बैठ गई और इसे घूंघट उठाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। तुम दुनिया की सबसे बदसूरत लड़की हो, मैं तुम्हें देखना नहीं चाहता। अचानक ही उनकी आवाज मेरी समातों से टकराई। मैं तो न जैसे जिंदों में थी और न मुर्दों में। मेरे शौहर ने मुझसे ऐसी बात बोली थी जिसकी तवक्के मुझे नहीं थी, क्योंकि मैं तो अपने गांव की सबसे हसीन लड़की थी। इन्होंने मुझे देखे बगैर ही मुझ पर बदसूरत का फतवा सादिर कर दिया और मैं इस बात पर हैरान थी। मुझे लगा शायद इन्होंने मुझे देखा नहीं, किसी ने इनसे गलत बयानी की है कि मैं बदसूरत हूँ। यही सोचकर मैंने घूंघट पलटना चाहा, लेकिन इन्होंने अपने हाथ से मेरा हाथ रोककर मुझे ऐसा करने से मना कर दिया। मैंने कहा ना, तुम मेरे लिए सबसे बदसूरत लड़की हो, मुझे कभी अपनी शक्ल नहीं दिखाना। इन्होंने एक बार फिर सख्ती से कहा तो मेरा दिल डूब गया। मेरे अरमानों का महल जमीन बोस हो गया। अजीज उसी वक्त उठकर वहां से चले गए। मुझ पर नींद का गलबा था। मैं सारे दिन की थकी हुई थी, इसलिए सो गई। सुबह की अजान पर मेरी आंख खुली तो मैंने उठकर नमाज कायम की। मुझे लगा वो घर के किसी दूसरे कमरे में जाकर सो गए हैं। मैं कमरे से बाहर भी नहीं निकल पा रही थी। शर्मिंदगी के मारे मेरी सास क्या सोचेगी कि मेरा शौहर शादी वाले दिन ही दूसरे कमरे में जाकर सो गया। थोड़ी देर बाद मेरी सास भी जाग गई। इन्होंने दरवाजा खटखटाया। दस्तक की आवाज पर मैं परेशान हो गई कि अपनी सास को क्या जवाब दूंगी। सारा बेटा, अजीज ने कहा है मैं तुम्हारे लिए चाय नाश्ता लाती हूँ। मेरी सास के हाथ में चाय और पराठे से भरी एक ट्रे थी। इन्होंने वो मेरे सामने रखते हुए अजीज के मुतालिक सवाल किया तो मैंने नजरें झुका ली। मुझे रोना आ रहा था। सारा बेटा, मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ, अजीज कहाँ है? मेरी सास ने दोबारा सवाल किया तो मैं रो दी। क्या हुआ सायरा बेटा, इस तरह से रो क्यों रही हो? सब खैर तो है ना? मेरी सास ने मुझे यूं रोता देखा तो परेशान हो गई। मेरे करीब आकर बैठ गई और मुझे दिलासा देते हुए बोली। मैंने बड़ी मुश्किल से अपने आंसू को जब्त करते हुए बोलना शुरू किया। चाची, वो कल आए और मुझसे कहने लगे कि मैं बहुत बदसूरत लड़की हूँ, इन्हें आज के बाद अपनी शक्ल न दिखाऊं। ऐसा कहने के बाद वो रात को चले गए और उसके बाद नहीं आए। मैंने साफ गोई का मुजाहिरा करते हुए अपनी सास को सब कुछ सच बता दिया, क्योंकि झूठ बोलना मुझे नहीं आता था। ऐसा कैसे हो सकता है? वो तुम्हें बदसूरत कैसे कह सकता है? तुम तो इतनी प्यारी हो, इतनी हसीन हो, क्या उसने तुम्हें देखा नहीं? मेरी सास ने परेशानी से कहा। नहीं चाची, इन्होंने मेरी सूरत देखना भी गवारा नहीं किया। मेरा घूंघट तक न पलटा, और जब मैंने घूंघट पलटना चाहा तो इन्होंने मुझे रोक दिया और कहा कि मैं कभी उन्हें अपनी शक्ल न दिखाऊं। मैंने अपने आंसू अपने दुपट्टे के पल्लू से पहुंचते हुए अपनी सास को बात बताई तो वो सोच में पड़ गई। चाची, क्या वो इस शादी से खुश नहीं थे? क्या आप लोगों ने इनके साथ जबरदस्ती की थी? मैंने अपनी सास से सवाल किया। थोड़ी देर तो वो खामोश रही और फिर बोली कि है कि वो किसी और को पसंद करता है, लेकिन वो जिस लड़की से मोहब्बत करता था, उससे शादी करना चाहता था, उसका किरदार कुछ अच्छा नहीं था। मैं उसे अपनी बहू के तौर पर तस्लीम नहीं कर पा रही थी, इसलिए मैंने तुम्हारा इंतखाब किया। मुझे लगा तुम बहुत खूबसूरत हो, उसका दिल मोह लोगी, मगर उसने तो तुम्हारा चेहरा देखा ही नहीं। मुझे यकीन है अगर वो तुम्हें देख लेगा तो उस लड़की को भूल जाएगा, क्योंकि तुम हो ही इतनी प्यारी। बस सच सवर कर रहो,
وہ ضرور گھر واپس آئے گا، تمہیں دیکھے گا تو اس کا دل بدل جائے گا۔ میری ساس نے کہا تو میں حیران ہو گئی۔ کیا مطلب ہے چاچی، وہ رات گھر پر نہیں تھے؟ میں تو سمجھ رہی تھی کہ وہ دوسرے کمرے میں سو گئے ہوں گے۔ میں نے پریشانی سے پوچھا۔ نہیں بیٹا، گھر میں سے 2 ہی کمرے ہیں، ایک تمہارا اور عزیز کا، اور ایک میرا اور تمہارے چاچا کا، مگر وہ کہیں بھی نہیں ہے۔ مجھے لگتا تھا کہ تمہارے ساتھ تمہارے کمرے میں ہے۔ میری ساس نے مجھے بتایا تو میرا دل ڈوب گیا، یعنی رات وہ گھر پر تھے ہی نہیں۔ پھر وہ ضرور اس لڑکی کے پاس گئے ہوں گے، کہیں انہوں نے لڑکی سے خفیہ نکاح تو نہیں کر رکھا؟ میں نے اپنی ساس سے پوچھا۔ مجھے اس بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں ہے، وہ گھر واپس آئے گا تو میں اسے سمجھاؤں گی، تم پریشان نہ ہو۔ میری ساس نے میری ٹھارس بندھائی اور کمرے سے باہر چلی گئی۔ میں سارا دن ان کا انتظار کرتی رہی، لیکن وہ نہیں آئے، یہاں تک کہ شام ہو گئی۔ اس دوران گاؤں کی عورتیں باری باری آتی رہیں مجھے دیکھنے کے لیے، میری تعریفوں میں زمین آسمان ایک کر رہی تھی، لیکن کیا فائدہ اس حسن کا جس کو میرے شوہر نے نظر بھر کر دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا۔ لیکن میں انتظار کرتی رہ گئی، وہ نہیں آئی، یہاں تک کہ 1 مہینہ ہو گیا۔ میں پریشان تھی کہ اب کیا کروں، میں واپس بھی نہیں جا سکتی، پہلے ہی میری مامی مجھے برداشت نہیں کرتی اور اب تو شادی کے بعد بالکل بھی برداشت نہیں کرنے والی تھیں۔ پھر اچانک سے میرے گھر میں نے کچھ تبدیلیاں دیکھیں۔ اس گھر میں میری ساس و سسر رہتے تھے، میری وجہ سے شاید وہ اب تک چپ تھے، لیکن ان کی برداشت کی حد ختم ہو گئی، ان کے جھگڑے شروع ہو گئے۔ میں حیران تھی کہ میری اتنی اچھی اور سلجھی ہوئی ساس میرے سر سے اس طرح کیوں لڑائی کر رہی ہے۔ میں نے محسوس کیا کہ میرے سسر اچھے انسان تھے، زیادہ تر خاموش ہی رہتے، لیکن پھر میری ساس کا عجیب ہی روپ مجھے دیکھنے کو ملا۔ پہلے تو آہستہ سے ان کے کمرے سے جھگڑنے کی آواز آتی تھی، پھر کمرے سے باہر بھی ان کے جھگڑے شروع ہو گئے۔ میری ساس اتنا جھگڑا کرتی کہ سسر کی برداشت تو ختم ہو جاتی، وہ گھر چھوڑ کر چلے جاتے، پھر کافی گھنٹوں تک واپس نہیں آتے۔ تمہاری وجہ سے میرا بیٹا گھر چھوڑ کر چلا گیا ہے، اگر تم اس کی شادی اس کی مرضی اور اس کی پسند کی لڑکی سے کر دیتی تو ہمیں آج یہ دن دیکھنا نہ پڑتا۔ میرے سسر کی آواز مجھے سنائی دی تو میں بہت شرمندہ ہوئی، یعنی کہ سارے فساد کی جڑ میں تھی۔ میرا شوہر مجھے پسند نہیں کرتا تھا اور میری وجہ سے گھر چھوڑ کر چلا گیا۔ یہ بات میرے دل کو لگی تھی، میرا دل سسر کی طرف سے برا ہونے لگا۔ رہتے مجھے بہت دکھ ہوتا تھا، کیونکہ میں تو ان کی خدمت کرنے کی کوشش کرتی تھی، لیکن وہ مجھ سے بدظن ہو چکے تھے۔ وہ یہی سمجھ رہے تھے کہ ان کے بیٹے کے گھر چھوڑنے کی وجہ میں ہوں۔ سارا بیٹا، تم اپنے سسر کی باتوں کا برا نہ منانا، وہ ایسے ہی سب کا دل دکھاتے ہیں۔ دیکھو تو وہ مجھ سے بھی کتنا جھگڑا کرتے ہیں، بلا وجہ بات بات پر مجھے ٹوکتے ہیں۔ پہلے ان کے طنز کے تیر مجھ پر چلتے رہتے تھے، اب ان تیروں کا رخ تمہاری طرف ہو گیا ہے۔ اگر وہ تم سے ایسی بات کریں تو سیدھا جواب بھی نہیں دینا۔ جو لوگ ظلم سہتے ہیں، زمانہ ان پر مزید ظلم کرتا ہے۔ اگر آج تم نے اپنے سسر کی باتیں برداشت تھیں تو وہ ساری زندگی تمہیں اس طرح سے تانے مارتے رہیں گے۔ میری ساس نے مجھے کہا، لیکن مجھے ان کی یہ بات بہت عجیب لگی۔ بجائے اس کے کہ وہ مجھے کہتی کہ میں ان کو جواب نہ دوں، وہ مجھے غلط سبق پڑھا رہی تھیں۔ میں ایسی تو ہرگز نہیں تھی کہ کسی بزرگ کو ان کے منہ پر جواب دوں، اس لیے خاموش رہی۔ اس دوران میری ساس مجھے اشتعال دلاتی رہی گھر کے ساتھ بدتمیزی سے پیش آؤں، پر میرا دل ایسا کرنے کو نہیں مانتا تھا۔ جب میں ان کی امیدوں پر پورا نہیں اتری، میں نے اپنے سسر سے جھگڑا نہیں کیا تو میں نے ساس کے رویے میں عجیب قسم کا بدلاؤ دیکھا۔ وہ بات بات پر مجھ پر غصہ ہونے لگی، میرے کاموں میں بلا وجہ نقص نکالنے لگی۔ میری ساس کی شیریں زبانی کڑوی ہوتی گئی دن بدن۔ میں پہلے ہی شوہر کی غیر موجودگی کی وجہ سے دکھی اور پریشان تھی، اوپر سے گھر کا ماحول میرے لیے مزید پریشانی کا باعث ہو گیا۔ اب میرے شوہر کو 6 مہینے گزر چکے تھے، وہ نہیں آئے گا، اور گاؤں والوں کی نظروں اور ان کے سوالات نے میری زندگی چیرن کر رکھی تھی۔ میں اپنی ساس کے رویے، گھر کے ماحول اور گاؤں والوں کے سوالوں سے دور بھاگ کر واپس مامی کے گھر آ گئی، لیکن میری مامی مجھے دیکھ کر خوش نہیں ہوئی۔ ٹھیک ہوں سارا، میرے پاس اتنے افراد کا پیٹ پالنے کے پیسے نہیں ہیں، تمہارا شوہر چھوڑ کر چلا گیا تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ میرے اپنے چھوٹے بچے ہیں، مجھے ان پر خرچہ کرنا ہوتا ہے، جیسا بھی ہے وہ تمہارا سسر پر خرچہ کرنا ہوتا ہے، جیسا بھی ہے وہ تمہارا سسرال ہے، تمہیں وہاں رہنا ہے، میرے گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں۔ میری مامی نے تمام لحاظ بالائے طاق رکھتے ہوئے مجھ سے کہا تو میں اگلے ہی دن واپس چلی آئی۔ میں ایک امید سے گئی تھی، لیکن میری امید ٹوٹ گئی تھی۔ کیا ہوا؟ ممانی نے گھر سے نکال دیا نا؟ میری ساس نے مجھے واپس آتا دیکھ کر تنزیہ کہا تو میرا دل بہت برا ہو گیا۔ میں چپ چاپ اپنے کمرے میں چلی گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ چچی، آپ عزیز سے رابطہ کریں، اس کا نمبر مجھے دیں، میں ان سے بات کرتی ہوں، انہیں واپس بلائیں۔ مجبور ہو کر میں نے اپنی ساس کی منتیں شروع کر دیں۔ تم نے میری بات مانی کوئی آج تک جو میں تمہاری بات مانوں؟ میری ساس کہہ کر میرے سامنے سے کھڑی ہو کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ ان کا اشارہ یقیناً میرے سسر کی طرف تھا، وہ چاہتی تھیں کہ میں اپنے سسر سے لڑائی جھگڑا کروں تاکہ ان کی زندگی بھی اجیرن ہو جائے،
लेकिन मैं क्या करूं, मेरी फितरत में ये सब नहीं था। मैंने आज तक किसी के साथ बुरा नहीं किया था। लेकिन अजीब बात ये थी कि मेरे साथ बुरा होता चला जा रहा था, पर मैं खुदा के दर से मायूस नहीं थी। देखते ही देखते 2 साल गुजर गए। फिर एक दिन मेरी सास मर गई। उनकी मौत का मुझे बहुत दुख था। इन्होंने मेरे साथ अच्छा सलूक नहीं किया था, मगर फिर भी मेरा दिल नर्म था। उनके लिए दुआएं मगफिरत करने लगी। अभी उनकी मैयत पड़ी हुई थी कि मैंने देखा अजीज अचानक रोते हुए अंदर दाखिल हुए। अजीज को उनकी माँ के मरने की खबर पहुंच गई। वो उसी वक्त दौड़े चले आए और सारों कतार रो रहे थे। उन्हें देखकर मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। कुफर टूटा खुदा खुदा करके। वो आए थे, लेकिन ऐसे मौके पर कि मैं उनसे बात नहीं कर सकती थी। वो दुखी थे अपनी माँ की मौत को लेकर। कुछ दिन इन्होंने यूं ही सोग में गुजार दिए। फौतगी की वजह से जो मेहमान आए थे वो सब चले गए और घर खाली हो गया। जब तमाम मेहमान रुखसत हो गए तो मुझे उनसे बातचीत करने का मौका मिला, मगर मैं हिम्मत नहीं जुटा पा रही थी। एक दिन वो सारा दिन घर से बाहर रहे। रात में तो मुझे पुकारा, लेकिन मेरी हैरत की इंतहा न रही जिस तरह इन्होंने मुझे पुकारा था, अम्मा मुझे खाना ला दो। जब अजीज ने मुझे माँ के नाम से पुकारा, मुझे लगा मेरी रूह फना हो गई है। मैं उनकी बीवी थी और वो मुझे अम्मा कह रहे थे। ये क्या मौजज़ा था? आप ये किस तरह से पुकार रही हैं? मैं आपकी अच्छी तरह से जानता हूँ तुम मेरी कौन हो। मुझे ज़्यादा समझाने और बताने की ज़रूरत नहीं। अपने रिश्तों के मुतालिक मुझे सब पता है। तुमसे जो कहा है वो करो। अजीज ने खफकी वाले अंदाज में कहा। तो मैं परेशान हो गई। खैर मैंने उन्हें खाना दिया। वो आराम से बैठकर खाना खाने लगे तो मैं भी चारपाई पर उनके साथ बैठ गई। मेरी माँ तुम्हारी वजह से मरी है। तुमने मेरी माँ को इतनी अजियत दी कि वो मर गई। पिछले महीने इन्होंने मुझसे राब्ता किया। वो मुझसे तुम्हारी शिकायत करती रही। तुमने इन्हें इतने दुख दिए कि वो सह नहीं पाई और मर गईं। असीस ने मुझे कहा तो मैं हैरान हो गई, क्योंकि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया था। और इससे भी ज़्यादा इस बात पर हैरान थी कि मेरी सास ने असीस से राब्ता किया और मुझे नहीं बताया। पर राब्ता करने के बाद मेरी शिकायत लगाई। आखिर इन्होंने मेरे साथ ये सब क्यों किया? मैं सोचने पर मजबूर हो गई, लेकिन कोई सिरा मेरे हाथ नहीं आ रहा था। जब मैंने अपने ससुर से झगड़ा नहीं किया तो उनका दिल मेरी तरफ से साफ हो गया। वो समझ गए कि मैं एक अच्छी लड़की हूँ। मत झगड़ा करो इसके साथ, अच्छी लड़की है ये, तुम्हें इसकी कदर करनी चाहिए। मेरे ससुर ने जब देखा कि अजीज मुझ पर चिल्ला रहे हैं तो अपने कमरे से बाहर निकले और अपने बेटे को डांटा। आप तो इसकी तरफदारी करेंगे ही ना। सारे फसाद की जड़ है ये मनहूस लड़की जब से इस घर में आई है सब तबाह हो गया। अजीज ने गुस्से से कहा और खाना खाए बगैर ही चले गए। मैं फूट फूट कर रोने लगी। मेरे ससुर ने मेरे सर पर हाथ रखा और मुझे दिलासा दिया, बेटी तुम बहुत अच्छी लड़की हो। मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हें गलत समझा। मैंने तुम्हारे साथ अच्छा सलूक नहीं किया, लेकिन मुझे अंदाज़ा हो गया था कि तुम एक बहुत ही अच्छी लड़की हो। तुम्हारी सास ने मुझसे तुम्हारे मुतालिक कुछ बातें कही थी जिनकी वजह से मैं तुमसे बदजान हो गया। मेरे ससुर ने कहा तो मैंने सवालिया नज़रों से उनकी तरफ देखा और पूछा, कौन सी बातें? मैंने कहा तो वो मुझे बताने लगे, तुम्हारी सास अब मर चुकी है। मैं उसकी बुराई नहीं करना चाहता, मगर उसने कहा था कि तुम मुझे पीठ पीछे बुरे अलकाबात से नवाज देती हो। मेरे ससुर ने कहा तो मुझे ताज्जुब हुआ। मैंने तो कभी भी अपनी सास से इस तरह नहीं कहा था। हम दोनों काफ़ी देर तक बातें करते रहे। अजीज फिर से घर आए और हमें देखकर गुस्सा हो गए। नहीं देख सकता मैं तुम्हें इस घर में अपने बाप के साथ। तुम्हें शर्म नहीं आती इतने बड़ी उम्र के आदमी से शादी करते हुए? और अब आपको भी शर्म नहीं आई अपनी बेटी जितनी लड़की से शादी करने पर? अजीज ने गुस्से से कहा। हम दोनों ने हैरत से उसकी तरफ देखा। वो क्या बोल रहा था? ये क्या बोले जा रहे हो? तुम होश में तो हो? मेरे ससुर ने कहा। होश में तो मैं अब आया हूँ। मैं नहीं मानता इस लड़की, ये मेरी माँ नहीं, आप इसे इसी वक्त तलाक दे दें। अजीज ने मेरी तरफ इशारा करते हुए कहा। अजीज आप ये क्या कह रहे हैं? मैं आपकी बीवी हूँ, मेरा निकाह आपसे हुआ था। मुझे तलाक देने या ना देने का हक सिर्फ आपको है। ये तो मेरे ससुर नहीं मेरे अब्बा हैं। मैं इन्हें अपने बाप की जगह समझती हूँ, और आप हम दोनों बाप बेटी के मुतालिक इस तरह की बातें कर रहे हैं। अफसोस है आपकी सोच पर। मेरा भी जब जवाब दे गया और मैंने गुस्से से कहा। मेरी बात सुनकर अजीज ने मुझे फटी फटी आंखों से देखा, जैसे कि वो हैरत के समंदर में गौताजन हो गए हों और उन्हें कुछ समझ ना आ रहा हो। लेकिन मेरी माँ ने मुझे कहा था कि अब्बा ने दूसरी शादी कर ली है एक कम उम्र लड़की से, और मुझे उस लड़की की तस्वीरें भेजती रही कि ये तुम्हारी नई माँ है। अजीज ने कहा तो उनकी बात सुनकर मुझे यकीन नहीं आया कि मेरी सास ऐसा कैसे कर सकती है। आप झूठ बोल रहे हैं। आप मुझसे नफरत करते हैं और किसी और लड़की से शादी करना चाहते थे, इसीलिए आप इस तरह की बातें कर रहे हैं। मैंने आकर मुझे दिखाया जिसमें मेरी सास के पैगामात और मेरी तस्वीर भेजकर मेरी सास ने कहा था कि तुम्हारी नई माँ है। बेटा ये सारा है तुम्हारी बीवी जिसे तुम छोड़कर चले गए थे, जिसका चेहरा देखना भी तुमने गवारा नहीं किया। मैंने भी गलत फहमी में इस बेचारे के साथ बहुत बुरा सलूक किया, लेकिन वक्त के साथ साथ अंदाजा हो गया कि ये बच्ची बहुत नेक है।
جو بڑوں کے ساتھ بدتمیزی نہیں کرتی، اور یہ اس کی نیکی ہے کہ 2 سال اس نے تمہاری چوکھٹ پر تمہارا انتظار کرتے ہوئے گزار دیے۔ تمہیں اس کی اس قربانی کی قدر کرنی چاہیے، ورنہ اس کی جگہ کوئی اور لڑکی ہوتی تو کب کا گھر چھوڑ کر چلی جاتی اور تم سے طلاق لے کر یا عدالت کے ذریعے خلا لے کر کسی اور سے شادی کر لیتی۔ لیکن اس بچی نے تو ہمارا دل جیت لیا، بغیر کسی لالچ کے اس نے ہماری خدمت کی۔ میرے سسر نے میری طرفداری کرتے ہوئے کہا، لیکن اماں نے تو مجھے اس کی تصویر بھیجی تھی کہ یہ آپ کی بیوی ہے۔ عزیز نے کہا، تم جسے اپنی ماں سمجھ کر اس کے اشاروں پر ناچتے رہے ہو، ساری زندگی وہ تمہاری سگی ماں تھی ہی نہیں، تمہاری سوتیلی ماں تھی اور تمہاری سگی ماں سے نفرت کرتی تھی۔ اس نے تمہیں برباد کرنے کے لیے یہ سب کیا۔ وہ دل میں تم سے نفرت کرتی تھی، ہمیشہ سے تمہیں برباد دیکھنا چاہتی تھی، اور اس نے تمہیں برباد کر دیا۔ میرے سسر نے کہا تو میرے شوہر کی آنکھیں کھل گئیں۔ انہوں نے ہی مجھ سے کہا تھا کہ یہ ایک بد کردار لڑکی ہے، اس کی شکل کبھی نہ دیکھنا، گھر چھوڑ کر چلے جاؤ۔ میں ان کے کہنے پر گھر چھوڑ کر گیا تھا۔ عزیز کہتے ہوئے چارپائی پر گرنے کے انداز میں بیٹھ گئے۔ ان پر ساری حقیقت آشکار ہو چکی تھی۔ میں سمجھ گیا تھا کہ یہ سب میری نند کی منصوبہ بندی تھی۔ میرے سسر نے بتایا کہ وہ کسی اور سے شادی کرنا چاہتی تھی، لیکن زبردستی ان کے والدین نے ان کی شادی میرے سسر سے کروا دی، جو عمر میں ان سے کافی بڑے تھے۔ ان سے یہ بات برداشت نہیں ہوئی اور وہ ہر وقت سسر سے لڑائی جھگڑا کرتی رہتی۔ پھر انہیں جب پتہ چلا کہ وہ بانجھ ہیں، ماں نہیں بن سکتی، تو انہوں نے عزیز کو پالا تھا، لیکن ان کی نفرت بھی ختم نہیں ہوئی۔ انہوں نے یہ سب کیا تاکہ ہم سب برباد ہو جائیں۔ عزیز کو ساری سچائی معلوم ہو گئی تو انہوں نے مجھ سے معافی مانگی۔ وہ اپنے کیے پر پچھتا رہے تھے۔ پھر ہم تینوں نے مل کر ہماری ساس کو دل سے معاف کر دیا، کیونکہ اب وہ اس دنیا میں نہیں رہی تھیں۔ ہم نے ان کی مغفرت کے لیے دعائیں کیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہیں زندگی میں خوشی نہیں ملتی، وہ دوسروں کو خوش نہیں کرنا چاہتے، لیکن ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جنہیں خوشی نہیں ملتی اور وہ دوسروں کا بھی جینا عذاب بنا دیتے ہیں۔ میری ساس بھی ایسی ہی تھی، مگر ہم سب نے انہیں معاف کر دیا۔ آج ہم تینوں اس گھر میں خوشگوار زندگی گزار رہے ہیں۔ عزیز مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں اور ہمارے 2 جڑواں بیٹے بھی پیدا ہوئے ہیں۔ میں نے 2 سال بہت تکلیف میں گزارے، لیکن آج میں اپنے گھر میں خوش ہوں اور اللہ کا شکر ادا کر رہی ہوں کہ مجھے میرے صبر کا اجر میرے رب نے دیا۔ میں نے صبر کیا اور مجھے اس سے بڑھ کر